बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 23 अक्टूबर है, बुध का दिन है। कराची ली मार्केट में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसके हवाले से मैं मुसलसल वीडियोज़ कर रहा हूँ और उसके फ़ॉलो-अप्स आपको दे रहा हूँ। ये खौफ़नाक वाक़या था। एक बेटे ने अपनी माँ, बहन, भांजी, छोटी बहन को जो है वो बेदर्दी से गला काट के कत्ल कर दिया था। उस वाक़ये का खौफ़ अभी मौजूद था कि आज एक और वाक़या पेश आया है कराची में, और ये आया है औरंगी सेक्टर 8.5 में। इसमें भी यही हुआ है, एक खातून जो घर पे मौजूद थी, उसके साथ उसकी शीख-खार बच्ची थी और 2 बच्चे थे, वो घर पे मौजूद थे कि कोई ज़ालिम आया, वो घर के अंदर दाखिल हुआ और उसने उनके गले काट दिए। एक छोटी बच्ची जो स्कूल गई हुई थी, जब वो वापस आई तो उसने वो मामलात देखे, बाहर निकली, चीखी-चिल्लाई, लोग आए, हॉस्पिटल शिफ्ट किया, और फिर उसके बाद ये सारी खबर जो है अब सामने आ रही है कि इस वाक़ये में भी जो मुलव्विस किरदार नज़र आता है, वो भी कोई अपना ही है। आज की इस वीडियो में ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे कि ये वाक़या था क्या, अब तक की जो तफ़सीलात मुझे पता चली हैं वो आपके साथ शेयर करूँगा, क्योंकि इसके ऊपर पुलिस मज़ीद कार्रवाई कर रही है और जो कल्प्रिट है उस तक पुलिस कहती है हम पहुँच गए हैं और उसकी गिरफ्तारी बाकी है। तो ये सारी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे आपको पहले बता चुका हूँ, बहुत खौफ़नाक वाक़या पेश आया था जी, बी मार्केट में ख़वातीन बड़ी बेदर्दी से कत्ल हुई, और मामला जो है वो अब जिस्मानी रिमांड पे है। वो जो मुल्ज़िम है, जो कहता है कि मेरी बहन टिकटॉक पे वीडियोज़ बनाती थी, और कुछ जायदाद का मामला भी था और कुछ उसकी अपनी शादी का भी मामला था। ये सारी चीज़ें सामने आई थी। लेकिन ये जो वाक़या है ये उससे भी ज़्यादा खौफ़नाक है, क्योंकि इसमें 2 बच्चे हैं जिनको शदीद ज़ख्मी किया गया, और उनमें से एक बच्चा जो अब मैंने पता किया है वो जो है वो जाँ बाँग हो गया है, उसकी जान चली गई है। अब हुआ क्या? ये औरंगी टाउन है जी, सेक्टर 8.5 है। बताया ये जाता है कि जी घर के अंदर जो है घुस के ये सारा कुछ किया गया है, और पुलिस ने जो है इसकी गिरफ्तारी के लिए खसूसी टीमें जो है वो तश्कील दे दी हैं। अब इसकी वाक़ये की जो तफ़सीलात हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये है कि तकरीबन दिन के वक़्त जो है वो कोई 1 डेढ़ बजे का टाइम बताया जा रहा है, जिस वक़्त ये वाक़या पेश आया। इस वाक़ये के पेश आने के बाद इनकी एक छोटी बच्ची थी, वो स्कूल से घर आई। जब अंदर दाखिल हुई तो उसने देखा, वो चीखते हुए बाहर निकली, अल्लाह रहम करे, पता नहीं उस बेचारी को, ज़ाहिर है उसकी छोटी-सी उम्र है वो। तो वो बाहर निकली तो जो अपने आस-पास मोहल्ले वाले हैं वो जो है जमा हुए। पता ये चला कि ये जो ज़ख्मी हैं उनमें 5 साल की अलीज़ा है जिसके वालिद का नाम शाहरुख है। 35 साला रिमशा है जो ज़ौजा की वाइफ़ है, और उसके अलावा एक और बच्चा भी है जिसका नाम सुभान है। और ये वाक़या जो है तकरीबन 1 सवा 1 का है, और जो बच्ची स्कूल से वापस आई वो कोई जो है 1 बजे, पौने पौने 1 बजे के करीब जो है वो बच्ची वापस आई। तो वाक़या उससे पहले का है, और पौने 1 बजे के करीब जो है ये बच्ची स्कूल से वापस आई। अब यहाँ पे ये है कि इनका जो घर का सरबराह है, जिसका नाम शाहरुख है, वो कुरंगी में वेल्डिंग का काम करता है, और वो उस वक़्त ज़ाहिर है अपनी दुकान के ऊपर था। अब जो घर में अंदर दाखिल हुआ उसने चाकू से हमला किया। 6 साला सुभान, 5 साला अलीज़ा। बच्ची ये बताती है कि जब मैं घर के अंदर दाखिल हुई, पड़ोसी जब आए तो ये 6 साला सुभान और 5 साला अलीज़ा खून में लथपथ पड़े थे। जबकि जो इनकी वालिदा रिमशा हैं, ये घर की बलाई मंज़िल पे, बच्चे नीचे थे, जो रिमशा हैं वो बलाई मंज़िल पे थी। और उसके अलावा जो है जो जो रिमशा ज़ख्मी पड़ी थी उनके पास उसकी शीर-खार बेटी भी जो है वो बैठी हुई रो रही थी, जो कि इस वाक़ये में महफूज़ रही है। अब 2 बच्चियाँ बच गई हैं, एक जो वो है जो शीर-खार है, और एक जो स्कूल से आई थी, ठीक है? अब अहले मोहल्ला जो है उन्होंने पुलिस को इत्तला दी। जो घर का सरबराह है शाहरुख काम पे गया हुआ था। वाक़ये की इत्तला मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची, और जाए वारदात से जो है शवाहिद जमा करके क्राइम सीन यूनिट को जो है वो तलब किया गया। इसके बाद ये जो ज़ख्मी थे जी, इन ज़ख्मियों को हॉस्पिटल अब्बासी शहीद अस्पताल जो है वो शिफ्ट किया गया। और अफ़सोसनाक खबर जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, एक शदीद ज़ख्मी बच्चा जो है वो दौरान इलाज दम तोड़ गया, जिसकी शिनाख्त 6 साला सुभान से हुई। और बाकी जो 5 साला अलीज़ा है और इनकी जो वालिदा हैं 35 साला, वो अभी तक हॉस्पिटल में हैं, और उनकी हालत भी जो बताया जा रहा है, क्योंकि उसने गर्दनें जो है वो काटी हैं चाकू से, और उनकी हालत जो है वो वो बताई जा रही है तब ठीक नहीं है उनकी हालत। बहरहाल क्राइम सीन यूनिट तलब हो गया। अब जब पुलिस ने जो है, जो एसएसपी वेस्ट तारिक इलाही मस्तोई साहब हैं, उनका ये कहना है कि हमने जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन की है और जो सीसीटीवी फुटेजेस देखी हैं, उसके मुताबिक वो ये बताते हैं कि ये वाक़या जो है हमें किसी ज़ाती दुश्मनी का शाख़साना लगता है, कि इनकी किसी के साथ कोई ज़ाती प्रॉब्लम था।
وہ کہتا ہے کہ جی اور اس واقعے میں ہمیں یہ لگتا ہے کہ اس خاندان کا کوئی قریبی رشتہ دار ہی ملوث ہے، یہ ایس ایس پی صاحب کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جی متاثرہ فیملی کی جانب سے وہ معلومات فراہم کر دی گئی ہیں کہ یہ کون تھا یا کون ہو سکتا ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ مبینہ طور پر ملزم نے خود فون کر کے واقعے کی اطلاع جو ہے وہ بھی دی، ٹھیک ہے، کہ جی یہ واقعہ ہو گیا ہے۔ اب اس نے خود فون کس کو کیا ہے، کیا صورتحال ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ اب جو ایس ایچ او مومن آباد ہیں ارشد علی، انہوں نے بتایا ہے کہ اس واقعے میں ایک سمیر نامی شخص جو ہے وہ ملوث ہے، جو زخمی خاتون کے شوہر شاہ رخ کے ماموں کا بیٹا ہے، شاہ رخ کا یہ رشتہ دار ہے۔ ملزم سمیر کے شاہ رخ کے اختلافات تھے، اور جو ایس ایس پی ویسٹ طارق رئی مستوئی صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ڈی ایس پی کی نگرانی میں جو ہے ملزم کی گرفتاری کے لیے ٹیم تشکیل دے دی ہے، اور ملزم کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں جاری ہیں، اور اس وقوعے کے حوالے سے جو ہے وہ مزید شواہد بھی اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ اب ایک اور چیز جو سامنے آئی ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے اس میں یہ واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ شخص جو ڈی ایس پی اورنگی امتیاز حسین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی یہ شخص جو ہے وہ موٹر سائیکل پر سوار تھا، اور سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کے پیچھے کبوتر کا پنجرا، جو یہ پرندوں والے پنجرے ہوتے ہیں نا، یہ بھی اس کے پیچھے موٹر سائیکل پر لدا ہوا تھا۔ ملزم جو ہے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں واضح نظر آ رہا ہے کہ گھر کے اندر گیا اور واردات کر کے جو ہے اس کے بعد فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ دوپہر 1:15 کا واقعہ ہے، سیکٹر اورنگی ٹاؤن سیکٹر 8:30 کا، اور یہ جو ہے بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا جی کہ لی مارکیٹ والا واقعہ جو ہوا تھا، اس میں بھی اسی طرح گھر کے شاید پتہ نہیں، جو مجھے لگتا ہے چاقو سے اس طرح حملہ کرنا، پہلے یہ ہوتا تھا کہ فائر کر کے اور یہ سارا کچھ ہو جاتا تھا، بٹ یہ ہے کہ یہ چاقو سے حملے کا دوسرا افسوسناک واقعہ ہے، ود ان ویک، جو ایک ہفتہ ہے اس کے اندر یہ پیش آیا ہے۔ لی مارکیٹ والے میں بیٹے نے کیا تھا، اور اس کے حوالے سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ گھر کے سربراہ کا کزن ہے جس نے یہ، اب ان کا آپس میں اختلاف کیا تھا، یہ سارا معاملہ کیا تھا، یہ انیشیل ویڈیو ہے، مکمل تفصیل جو ہے جو میرے پاس آئی تھی ملزم کی، اس کے اپنا نام تک، اور انشاءاللہ اس کے اوپر مزید بھی میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا۔ جو یہ ملزم گرفتار ہوگا اس نے ایسا کیوں کیا ہے، اس کو عدالت میں بھی پیش کیا جائے گا، وہ عدالت میں بھی اور پولیس کے سامنے بھی کوئی کہانی سنائے گا کہ آخر اس نے یہ ہینس کرائم کیا کیوں ہے۔ تو اس کے بعد انشاءاللہ اس کے اوپر بھی آپ کو اسی طرح اپڈیٹ کریں گے۔ کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو واقع ہوتے ہیں ان کے حوالے سے آپ کو بتائیں اور ان کے حوالے سے اپڈیٹ بھی کرتے رہیں۔ میں اسی طرح کی جو سوشل یہی سٹوریز ہوتی ہیں وہی کرتا ہوں۔ میں کل دیکھ رہا تھا کہ کسی میرے ویور نے نیچے لکھا ہوا تھا کہ شاید بھئی آپ ایسی سٹوری سامنے لاتے ہیں، کوئی اچھی خبریں بھی کیا کریں، تو کوشش یہ ہوتی ہے اچھی خبریں بھی کرتا ہوں میں۔ ویسے جو ہمارے اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے حوالے سے بھی خبریں کرتا ہوتا ہوں، اور ویسے بھی اچھی خبریں کرتا ہوں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، بٹ یہ ہے کہ کیونکہ یہی واقعات میری ویورشپ انہی اس کے اوپر ہے، اور ظاہر ہے ہم نے ہر چیز کو مد نظر رکھ کے یہ سارا کچھ کرنا ہوتا ہے، تو کوشش ہوتی ہے کہ اس طرح کے معاملات جو بھی ہو رہے ہوتے ہیں، اور یہ ان خبروں کے کرنے کا ایک مقصد بھی ہوتا ہے، ان خبروں کے کرنے کا مقصد ایک اویئرنیس بھی ہے۔ آپ کی سوسائٹی میں آپ کے آس پاس کیا ہو رہا ہے یہ آپ تک پہنچانا ہوتا ہے، اور پھر اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے یہ بھی میری کوشش ہوتی ہے۔ میں خبر میں ضرور، جب بھی کوئی ویڈیو اس طرح کی میں کرتا ہوں، اس میں ضرور بتاتا ہوں کہ یار خدا را یہ چیزیں نہ کریں، اس طرح یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ خبریں بھی میں کرتا ہوتا ہوں، اس کے اوپر بھی کام کرتا ہوں۔ اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ جو ہے وہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے اب تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو شاہد ثقلین، یہ میرا یوٹیوب چینل ہے، اسے سبسکرائب کریں، اور میرا فیس بک پیج ہے شاہد ثقلین کے نام سے، وہاں پہ بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی ہیں، اسے بھی جو ہے آپ کو دیکھ سکتے ہیں، فالو کر سکتے ہیں، ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیا کر سکتے ہیں۔ اپنا فیڈ بیک کمنٹس، میڈیا، سوشل میڈیا میسیجز، یا مجھے ڈائریکٹ میسیج کی صورت میں بھی دے سکتے ہیں۔ آپ کا فیڈ بیک میرے لیے میٹر کرتا ہے، میں کمنٹس وغیرہ دیکھتا ہوں، کوشش کرتا ہوں ان کا جواب بھی دیتا ہوتا ہوں، جیسے میں نے یہ کمنٹ پڑھ لیا تھا، تو بہت ہی زبردست رسپانس آتا ہے آپ لوگوں کی طرف سے، شکر گزار ہوتا ہوں ہمیشہ۔ بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں جی، اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ ہمارے ملک پہ اپنا رحم و کرم کرے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔